बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको बिलावल जरदारी के बयान पर कि मेरी मां के खिलाफ असली साजिश हुई थी, फजलुर रहमान और इसके दो और साथियों की दुर्गत बनने पर इलेक्शन से पहले इमरान खान को गिरफ्तार करवा देंगे। वो आसिफ जरदारी ने तो गालिबन कह ही दिया मैं डिस्क्वालीफाई करें या जेल में डालें, तो ये इनका बस एक प्लान है। जरदारी के इस बयान पर सहाफियों और सियासतदानों के दिलचस्प और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। यानी जो भी 2 नंबर काम करना हो सियासत में, आसिफ जरदारी से मदद लो। फजलुर रहमान के नाजेबा बयान पर फजलुर रहमान की दुर्गत बनने का सिलसिला अभी तक नहीं थम सका, बल्कि फजलुर रहमान की पार्टी के दो और अफराद के घटिया बयानात ने सोशल मीडिया को भी नापाक करके रख दिया है, जिनमें एक बयान मंजूर मैंगल का ऐसा बयान है जिसका किसी को लिंक देना भी गुनाह है। फुल गंदी जिनसी फाश गुफ्तगू खुले अल्फाज में कर रहा है। किसी ने सोल्यूशन डाला हुआ है। जबकि दूसरा बयान हमदुल्ला का है, जो पश्तो में एक पुराना क्लिप है जिसमें ये शैतान नमा बंदा जरताज गुल के बारे में बकवास कर रहा है कि मैं खूबसूरत भी हूँ और जवान भी, मेरे साथ भी इतना गुजारा कर लें जितना इमरान खान के साथ करती हैं। हैरान कुन चीज देखें कि फजलुर रहमान और इसके इन दो मौलवियों के बयानात पर तमाम पटवारी, लिफाफा सहाफी और फरजंदे जरदारी जैसे सब शैतानी सोच के साथ खड़े हैं। याद रखें, इमरान खान ओए भी कर दे तो ये मुंह से बुरी तरह झाग निकालने लगते हैं, और तो और इमरान खान पर्दे के हक में और फहाशी के खिलाफ भी बात कर दें तो भी ये बुरी तरह चीखना शुरू कर देते हैं। राय मुख्तार ने लिखा, सहाफत के मुनाफिक आजम, मुंह मोमना, करतूत काफरा की मिसाल पे 100% पूरे उतरने वाले, रिज़्क़े हलाल की लज्जत से महरूम जनाब अंसार अब्बासी ने मौलवी डीजल और मौलवी हमदुल्ला की शर्मनाक तरीन और गलीज बकवास की मजम्मत की। क्या कोई ट्वीट लिखा या व्लॉग किया हो? मलिहा हाशमी ने लिखा, फजलुर रहमान की पाकिस्तानी खवातीन के बारे में गलीज गुफ्तगू पर मरियम नवाज ने अब तक मजम्मत नहीं की। पाकिस्तानी कौम की अक्सरियत, मर्द, औरतें, बुजुर्ग, नौजवान इमरान खान को सपोर्ट करते हैं, यानी मरियम की नजर में पाकिस्तानी खवातीन की ये इज्जत है। अगली बार वोट मांगने आएंगी तो खवातीन ये बात याद रखें। मंजूर मैंगल के क्लिप पर एंकर पर्सन इमरान खान ने लिखा, ये उल्मा के नाम पर धब्बा है, सामने मुकद्दस किताब रखकर कैसी बातें कर रहा है। मौलाना तारक जमील ने भी एक ट्वीट किया जिसमें सरबरा JUI फजलुर रहमान पर तनकीद करते हुए कहा, एक आलम दीन के लिए जो उल्मा और लोगों का मुक्तदी भी हो, इस्लामी और शरई तालीमात के मुनाफी अल्फाज का इस्तेमाल बहुत ही नामुनासिब है। इस पर फजलुर रहमान के लोगों की तरफ से मौलाना तारक जमील के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। दूसरी तरफ इमरान खान के सूबाई असम्बलियां तहलील करने के फैसले पर मरियम सफदर से लेकर राना सनाउल्लाह हिना भट्ट और हिना भट्ट से लेकर रिफ्त उमर तक सबकी चीखें सुनाई दे रही हैं। इस पर मरियम के मुंह बोले अब्बू आसिफ जरदारी ने हार के खौफ से परेशान PDM के इन रहनुमाओं और लोगों को तसल्ली देने के लिए इनको यकीन दहानी करवाई। कहा, इमरान खान इलेक्शन से पहले गिरफ्तार होंगे और ये काम नैब करेगा, नाअहल भी हो सकते हैं। वो आसिफ जरदारी ने तो गालिबन कह ही दिया, मुझे भी बताया गया कि उसने तो कहा है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें या जेल में डालें, तो ये इनका बस एक प्लान है कि किसी तरह वो डिस्क्वालीफाई करें, जेल में डालें, PTI के लोगों के ऊपर केसेस करें, हिरासा करें। इसके अलावा तो मुझे अभी तक कोई रोड मैप नजर ही, और अब तो इनका तो ये रोड मैप है कि अपनी चोरी की केसेस खत्म की जाए और किसी तरह हमें डिस्क्वालीफाई करके रास्ते से हटाया जाए, क्योंकि इलेक्शन ही आप लड़ नहीं सकते। जबकि नून लीग ने आसिफ जरदारी को बंदे खरीदने का टास्क भी सौंप दिया है। हमेशा जरदारी साहब को किसी 2 नंबर काम के लिए क्यों बुलाया जाता है? ये उनके लिए सोचने की बात है। मेरा ख्याल है हर शख्स अपनी जगह पे कहीं ना कहीं जरूर सोचता होगा कि मेरी जो शोहरत है, मेरी जो परसेप्शन है, मेरी जो रेपुटेशन है, मेरे खानदान में, मेरे दोस्तों में, मेरे रिश्तेदारों में, मेरे अजीजों अकारिब में, मेरे दफ्तर में वो रेपुटेशन खराब ना हो, उसके ऊपर कोई आंच ना आए, कोई दाग ना लगे। आसिफ जरदारी साहब को अपनी रेपुटेशन की फिक्र क्यों नहीं है? उनको सोचना चाहिए कि इस मुल्क का हर गलत काम मुझसे ही क्यों करवाया जाता, इस मुल्क में हर हेरा फेरी मुझसे ही क्यों, या मेरी तरफ ही क्यों देखा जाता है। यानी चुन के कि वो जो आसिफ अली जरदारी साहब ना ये काम ये कर सकते। राना सनाउल्लाह का बयान भी देख लें। कहा, पंजाब और KPK की असम्बलियां तहलील करने का अमल गैर सियासी और गैर आईनी है। हम इमरान खान की असम्बलियां तोड़ने और इस्तीफे देने के फैसले की भरपूर मजम्मत करते हैं। इलेक्शन से फरार पर कामरान खान ने ट्वीट किया, जबान का, बयानात का एहतराम होना चाहिए। आप तमाम का मुसलसल इसरार था, मुतालबा था कि इमरान खान पंजाब KP असम्बलियां तहलील कर दें और आपसे इलेक्शन के मैदान में मुकाबला करें। अब आपका राह फरार इख्तियार करना बुरा लग रहा है। ये क्लिप देखें
اور یہ دونوں اسمبلی جب ڈیزالو کر دیں دیر ول بی نو بائی الیکشن, دیر ول بی جنرل الیکشن. دونوں اسمبلیوں سے صبح ریزائن کرے, فوری الیکشن کی طرف ہم نے جانا چاہیے, ہم جانے کے لیے تیار ہیں. واقعی انتخابات جلدی کرانے میں سنجیدہ ہیں, تو آئیے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں توڑنے کی ایڈوائس گورنر کو بھیجیں, ہم اسے ویلکم کریں گے. کمل شوزم نے کہا پنجاب اسمبلی توڑنے کی خبر سن کر حمزہ ککڑی, عظمہ بخاری اور عطا تارڑ کیوں اتنا رو رہے ہیں؟ کل تک تو جلسے کے لوگ گن رہے تھے, آج کیا ہوا؟ بس کانپیں ٹانگ گئیں. چلو تیاری پکڑو, فلیٹیز ہوٹل میں سکرین لگواؤ. اپنی مالکن مریم, اس کے پالتو رانا ثناء اللہ کے اسمبلیاں توڑنے کے بیانات چلا کر پانی پیو. الیکشن کی ڈیٹ آپ کو چاہیے تو توڑیں پنجاب اسمبلی, توڑیں کے پی کی اسمبلی اور چلے جائیں الیکشن میں. حماد اظہر نے لکھا اگر پی ڈی ایم کے کسی بھی نمونے کی نیند اڑانی ہو تو چپکے سے اس کے کان میں الیکشن کہہ دیں, ساری رات کانپتا رہے گا. اب فرزند زرداری بلاول کا یہ بیان دیکھیں. کہا بینظیر بھٹو کے خلاف اصلی سازش ہوتی تھی اور بار بار حکومت ختم کر دی جاتی تھی. فتوے باندھے جاتے تھے کہ عورت وزیر اعظم نہیں بن سکتی. دلچسپ چیز یہ ہے کہ بلاول زرداری نے بینظیر بھٹو کی فیک فحش تصاویر بنانے اور یہ تصاویر لاکھوں کی تعداد میں چھپوا کر جہاز میں لاد کر گاؤں گاؤں اور شہروں پر برسانے والے خاندان کا ذکر تک نہیں کیا. تبصروں سے پہلے یہ کلپ دیکھ کر جان لیں کہ کیا فرزند زرداری اسی کی بات کر رہا ہے جس کے نیچے یہ وزیر خارجہ لگا ہوا ہے. در بابا اور 40 چوروں سے اپنی لوٹی ہوئی دولت واپس ان کے پیٹوں سے نکال کر آپ کے قدموں میں نشاور کریں گے. زرداری تمہیں اور تمہارے لٹیرے ساتھیوں کو اسی چوک کے اوپر الٹا لٹکائیں گے. زرداری کو لاڑکانہ کراچی, پشاور اور لاہور کی سڑکوں پہ نال گھسیٹا تو میرا نام جماعت چلی گئی. یہ اس کی جس سے وزارت مانگنے یہ لندن گیا تھا, جس کی بیٹی اور اس بلاول نے ایک دوسرے کا ساتھ نہ چھوڑنے کا وعدہ کیا ہوا ہے. آؤ مل کے آج یہ وعدہ کریں کہ ہم انتخابی میدان میں لڑیں گے لیکن آپس میں نہیں لڑیں گے, ہم ایک دوسرے کی تضحیک نہیں کریں گے. کیوں بلاول بہن بھائی کا ایسا رشتہ بن گیا تھا جو آج میں اور بلاول نبھا رہے ہیں. اینکر پرسن عمران خان نے بلاول زرداری کو جواب دیا. اسٹیبلشمنٹ کے مہروں کے طور پر فتویٰ فضل الرحمان کا تھا اور سازشیں نواز شریف کی. وہ دونوں تو اب آپ کے محسن اور بڑے ہیں, تو پھر کرنا کیا ہے؟ بلاول کی تقریر پر فواد چودھری نے جواب دیا اب اس چونچوں کے مربے کی نومولود قیادت کو سمجھ نہیں آ رہی کہ تحریک انصاف کی طوفانی سیاست کے سامنے کھڑے کیسے ہونا ہے. گھٹیا گفتگو سے آپ ووٹ نہیں بنا سکتے اور اس گفتگو کے علاوہ آپ کے پاس کچھ ہے بھی نہیں, صرف انتخابات کی دیر ہے. بلاول بھی مریم کے ہمسائے میں محل خرید کر ابو سمیت وہیں شفٹ ہو جائیں گے. وقار ملک نے آصف زرداری کو جواب دیا زرداری کی سیاست اسٹیبلشمنٹ کی مرہون منت ہے. اس کے باوجود ان کا دعویٰ کہ عمران خان نااہل ہوں گے, گرفتار ہوں گے, نئی اسٹیبلشمنٹ کو جان بوجھ کر متنازع بنانے کی سازش ہے. اینکر پرسن عمران خان نے ٹویٹ کیا پاکستان میں سارے شیطان پہچان لیے گئے ہیں, اب عوام کنکریاں لیے انتخابات کی منتظر ہے. شہباز گل نے آصف زرداری کے بیان پر جواب دیا اس میں کوئی شک نہیں کہ کرپٹ اور گندی سیاست میں آصف زرداری بے تاج بادشاہ تھے, لیکن وقت بدل چکا ہے, عوام جاگ چکی ہے, مڈل کلاس اور نوجوان نسل سیاست میں دلچسپی لے رہی ہے. عمران خان آج قوم کے دل کی دھڑکن ہے. سیاست میں زرداری فلاپی ڈسک اور خان فائبر آپٹک ہے. زرداری آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکے ہیں. فواد چودھری نے زرداری کو جواب دیا زرداری نے پہلے بھی بڑ ماری تھی کہ پنجاب میں حکومت نہیں بننے دیں گے. چودھری شجاعت صاحب کے پاؤں پڑھ کر خط لکھوایا, ایک بھی ایم پی ان کے کہنے پر نہیں آیا. قومی اسمبلی کے 20 لوگ پیسے لے کر بھی زرداری کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے. پیپلز پارٹی کے پاس ووٹر تو دور امیدوار بھی نہیں ہے. ان کو ڈسکوالیفائی پرماننٹ کروا سکیں تو آپ کے پارٹی کے اندر ایک جنگ شروع ہو جائے گی. یہ تو وہی ہے نا کہ اللہ دشمن کی توپوں میں کیڑے پڑے ہیں, اور تو کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے نا. اور بیچاروں کا ان کے پاس کیا ہے؟ یہ تو بدواؤں کے اوپر, یہی تو ان کی تو بس اس وقت جو آپ نے بات کی ہے اس کا مطلب ہے پی ایم ایل ایف کی واحد اسٹریٹجی ہے بدوائیں. تو دے لیں, وہ دیکھ لیتے ہیں پھر وہ اس کے اوپر اس کا کیا نتیجہ نکلے گا. دوستو پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.